अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर सिकंदर हयात खान साहब, बिना किसी तमहीद के मैं बोल रहा हूँ। आप सब जानते हैं बल्तिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में कितना बड़ा काम किया हेल्थ के हवाले से, वो भी कंप्लीट फ्री। हर मरीज़ के लिए यहाँ किसी एक रुपये को खर्चने की कोई ज़रूरत नहीं। मरीज़ आते हैं बल्तिस्तान भर से, मुफ्त इलाज करते हैं, चले जाते हैं। सिरमी में बड़ा हॉस्पिटल है और थोरग में बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, फिर अस्तोर में भी इनका इरादा है। इसके अलावा मोबाइल हॉस्पिटल है, पूरे बल्तिस्तान में घूमते घामते हैं। कोई ऐसी जगह नहीं जहां डॉक्टर साहब की दवाई नहीं पहुंची हो, जहां डॉक्टर साहब के डॉक्टर्स नहीं पहुंचे हों और जहां डॉक्टर साहब की वजह से किसी मरीज़ का इलाज नहीं हुआ हो। आज हमारे सामने यहाँ मौजूद है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर जी आपकी बोला। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या एज है आपकी? मेरी एज है जी 85 ईयर्स। 85। आपकी जिंदगी पर मैं फिर कभी इंटरव्यू करूंगा कि आप कहाँ से उठकर यहाँ तक पहुंचे हैं। ये एक अलग दास्तान है। मैं अभी हॉस्पिटल को फोकस करके, सिरमी में जो हॉस्पिटल है इस वक्त हम मौजूद है सिरमी में, कितने बेड का है? इसमें कोई 85 बेड्स हैं। 85 बेड है। इसके अलावा 85 बेड यहाँ है। इसके अलावा थोरगो में एक 130 बेडेड नया अस्पताल ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अच्छा, इनके अलावा जो आपके मोबाइल कितने हॉस्पिटल काम करते हैं? हमारे पास इस वक्त 4 मोबाइल अस्पताल हैं, जो कि दो यहाँ हैं, 2 अस्टोर में हैं। ये हर मोबाइल अस्पताल में हर किस्म की अस्पताल की सहूलत हासिल है। मतलब ये कि इसमें कंसल्टेशन, इन्वेस्टिगेशन, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड और लेबॉर्ट्री, ईसीजी और ये सब इन्वेस्टिगेशन शामिल हैं। इसलिए और इसकी हर अस्पताल की अपनी टीम होती है, डॉक्टर होता है, नर्स होती है, मिडवाइफ होती है, टेक्नीशियन होते हैं। तो ये अस्पताल रोज़ सुबह निकलते हैं सैनिक अस्पताल से और ये दिन में 2 कैंप करते हैं। दोनों में एक विलेज के पेशेंट्स देखते हैं। तो इसलिए दोनों अस्पताल मिल के 4 कैंप्स डेली करते हैं, जो कि साल में 1300 कुछ कैंप बनते हैं। 1300 कैंप साल में बनते हैं। तो मरीजों की तादाद का पता चलता है? हाँ, अंदाजन मरीज की अंदाजन कोई 2 लाख मरीज देखते हैं। जेड केम हॉस्पिटल, ये जुबैदा खालिद मेमोरियल फ्री हॉस्पिटल, यहाँ पर सालाना कितने मरीज? इस तरह है कि आप समझे ना, पिछले 2008 में ये शुरू हुआ था, अभी तक हम लोग अंदाजन 29 लाख मरीज देख चुके हैं पूरे सिस्टम में। पूरे सिस्टम में 29 लाख मरीज देख चुके हैं जुबैदा खालिद मेमोरियल फ्री हॉस्पिटल में। और यहाँ पर सिर्फ डॉक्टर नहीं रहते हैं, या इनके अंदर जो और भी डॉक्टर हैं वो नहीं, बल्कि मुल्क के बाहर से या मुल्क के अंदर से बड़े बड़े डॉक्टर्स आते हैं। और उसकी गवाही के लिए शमीम बेग साहब यहाँ मेरे सामने मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। आपको मैं खुशामदीद कहूँगा सर बल्तिस्तान में और जुबैदा खालिद फ्री मेडिकल हॉस्पिटल में। सर कैसा लग रहा है यहाँ आकर? यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब आप आते रहे हैं, मुसलसल आते रहे हैं जी, तो अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे काम करने से मसरत महसूस होती है। मसरत महसूस होती है। तो आप हड्डी के डॉक्टर हैं? आप जी हाँ, हड्डी के डॉक्टर हैं। यहाँ पर किस तरह के मरीज ज़्यादा आपके पास आते हैं? यहाँ पे ज़्यादातर कंजेंटल एबनॉर्मेलिटी होती हैं, इनकी एक्सेसरी फिंगर्स या टूल होती हैं। फिर लो बैक पेन के आते हैं। ज़्यादातर यहाँ पे घुटनों में दर्द इनका होता है, वो आते हैं क्योंकि यहाँ पे जो ज़राअत का पेशा है उसमें जो औरतें ज़्यादा काम करती हैं वो झुक के काम करती हैं, तो उनके घुटनों में भी दर्द होता है और कमर में भी दर्द होता है। शमीम बेग साहब, यूँ तो मुझे नहीं पूछना चाहे, मगर इस्लामाबाद में आपकी क्लिनिक कहाँ है? आप किस हॉस्पिटल से उठकर यहाँ तक पहुँचे हैं? मैं हॉस्पिटल में काम करता हूँ इस्लामाबाद में। जो रावल मेडिकल सेंटर है खानापुर, वहाँ पे काम करता हूँ। तो वहाँ से मैं फिर छुट्टी लेके यहाँ पे आता रहता हूँ वक्ता। और यहाँ पे हम लोग फ्री क्लिनिक करते हैं। डॉक्टर साहब पहले से एडवर्टीजमेंट कर देते हैं कि हड्डी का डॉक्टर आने वाला है, तो काफ़ी दूर दूर से मरीज आते रहते हैं। डॉक्टर शमीम बेग साहब को आपने सुना ना, डॉक्टर सिकंदर साहब इसके बानी हैं इस हॉस्पिटल के। अपने प्यारे वालिदैन के नाम, बुजुर्ग वालिदैन के नाम, जिन्होंने अपनी मेहनत के बलबूते पर बड़ा नाम कमाया। वजीर वजारत के ओहदे से खालिद साहब, मौलवी अब्दुल खालिद साहब रिटायर्ड हो गए। एक बहुत बड़ा नाम था
اور انہوں نے اس طرح کے ہونہار بیٹوں کو پیدا کیا. 3 بیٹے ڈاکٹر سکندر حیات خان، ڈاکٹر شجاعت علی خان امریکہ میں رہے اور دنیا سے چلے گئے، اور نثار صاحب وفاقی سیکرٹری رہے. مگر کہانی ہاسپٹل کی ہے، اس ہاسپٹل کی. آپ مجھے یہ بتائیں، یہاں پر علاج تو ہوتا ہے، دوائیاں ملتی ہے، ڈاکٹر اچھے ہیں، مگر مریض آتے ہیں اور ان کے ساتھ اٹینڈنٹس آتے ہیں، ان کے کھانے پینے کا کیا یہاں پر سسٹم ہے؟ دیکھو اس طرح یہاں یہ ہے کہ ہر مریض کے ساتھ ایک اٹینڈنٹ کو ہم کھانا دیتے ہیں. اور یہ جو ہے نا یہ چیزیں ڈاکٹر بیگ صاحب جیسے مشفق انسان، اچھے انسان ہماری مدد کرتے ہیں. یہ کئی سالوں سے ہمارے پاس آ رہے ہیں، آج کل کی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے سارے علاج مفت ہوتے ہیں ٹوٹلی. اور ہمارے ہسپتال بھی ہیں، ہمارے ڈسپنسریز بھی ہیں. 8-9 ڈسپنسریز ہم چلاتے ہیں ساتھ ساتھ. اس کے ساتھ ایک اور کام بھی کرتے ہیں ہم کہ کیونکہ ہم دور دور علاقوں میں جاتے ہیں، ہم نے نوٹ کیا ہے کہ ہر گاؤں میں 3-4 بیوائیں اور یتیم بچے ہوتے ہیں. تو ہم ان کو بھی 7 ہفتے کا کھانا، ڈرائی کھانا دیتے ہیں، جس میں آٹا چاول اس میں چیزیں ہوتی ہیں. اگین یہ سارا کچھ ہوتا ہے کہ ایسے مہربان لوگ ہماری مدد کرتے ہیں. چلو یہ ہاسپٹل کی بات ہو گئی، یہاں پر آپ مریضوں کو بھی کھانا دیتے ہیں، اٹینڈنٹ کو بھی کھانا دیتے ہیں، مگر سال میں آپ ٹرک بھر بھر کے سامان لے کر غریبوں میں تقسیم کرنے کے لیے خرمنگ اولڈنگ کی طرف، آپ شیگر خوشے کی طرف، خافر خوشے کی طرف یا شیگر ارندو کی طرف نکل جاتے ہیں. یہ کیا سسٹم ہے، یہ کیا نظام ہے، کہاں سے لا کر کہاں آپ خرچ کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی بات یہ ہے نا، سب سے جو بیسک بات ہے آپ یہ سمجھ لیں، یہ ہسپتال اللہ کی رضا کے لیے چلتا ہے. اس میں ہم لوگ، میں ہو گیا، بیگ صاحب جیسے لوگ، ہم لوگ ورکرس ہیں. یہ سارا کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. تو ہماری کوئی فارمل آرگنائزیشن نہیں ہے کہ جب ہم چندے وصول کریں، یہ وہ کریں، اخباروں میں پھریں. آج تک ہم نے کبھی نہیں کیا. بس اللہ میں ہماری مدد کرتا ہے. جب تک اس کی رضا رہے گی ہمیں امید ہے کہ ہسپتال چلے گا، سمجھے نا. اور جہاں تک مدد کا تعلق ہے، یہ تو عجیب قصہ ہے. اس بلتستان میں اور گلگت میں ہم پچھلے 2008 سمجھے نا 23 سال سے کام کر رہے ہیں. ہارڈلی ہمیں تو اینی ہیلپ ملی. ایک دفعہ گورنمنٹ نے ہیلپ دی تھی، اس کے بعد وہ بھی فارغ ہو گئے. تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ اگر ہماری جو مشکلات مینلی فائنینشیل ہوتی ہیں، چونکہ ہم بزنس تو ہے نہیں کہ پیسہ کمائیں اور لگائیں تو اس کے لیے ہم نے گورنمنٹ وغیرہ کو بھی کہا ہے. مگر آپ کو پتہ ہے یہ جو غریب ملک ہوتے ہیں اس میں صحت کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. سارا پیسہ جو ہے وہ عیاشیوں میں جاتا ہے. مگر آدمی بس اللہ کو سے دعا ہی کر سکتا ہے، اور امید ہے کہ ہم سب کو خدمت کا موقع ملتا رہے گا اللہ نے کی طرف سے. 2 جملے میں بولیں کہ اس ہاسپٹل میں کتنے لوگوں کا آپریشن ہوا ہوگا، تعداد ذرا. بڑا مشکل ہے، ہزاروں مطلب ہے. آئی کینٹ سے اسے. اور کس قسم کا آپریشن آپ یہاں نہیں کر سکتے ہیں جن کو ریفر کیا جاتا ہے اسلام آباد؟ دیکھیں نا بات یہ اس طرح ہے کہ پہلے یہاں باہر سے بہت ڈاکٹر آتے تھے. جب تک کووڈ نہیں ہوا تھا نا تو آسٹریلیا سے، یو ایس اے سے، جرمنی سے، انگلینڈ سے لوگ آتے تھے اسپیشلسٹ. اس کے بعد یہ آنے بند ہو گئے. تب ہم نے موسٹلی لوکل اسپیشلسٹ امپلائی کیے ہوئے ہیں. تو ہر اسپتال کی ایک حد ہوتی ہے، سمجھے نا. یہ کوئی ٹرشری کیئر سینٹر نہیں ہے بلکہ سارے ہندوستان میں نہیں. ہم لوگ، ہماری جو زیادہ زور ہے وہ پرائمری ٹریٹمنٹ پر ہے. جو نا چھوٹی چھوٹی بیماریاں بڑھ کے بڑی بیماریاں بن جاتی ہیں. تو اس لیے، اور دوسری بات ہماری سب سے بڑی بات اچھی یہ ہے، غریب لوگ دور دور پہاڑوں میں رہتے ہیں، آ نہیں سکتے. اور ویسے بھی یہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے، اور یہاں عورتوں بچوں کو لفٹ نہیں کراتے زیادہ. تو ہم یہ کرتے ہیں، ہم ان کے پاس جاتے ہیں، وہ ہمارے پاس نہیں آتے. ہم علاج کرنے ان کے گھروں میں جاتے ہیں. ڈاکٹر سکندر حیات خان صاحب، زبیدہ خالق میموریل فری ہاسپٹل کے بانی سربراہ. شمیم بیگ صاحب، آپ نے دیکھا یہاں پر ہمارے مہمان ڈاکٹر کیمپ کرنے کے لائے ہیں. مجھے کہتے ہیں احسان علی دانش، آپ کو اللہ کرے آپ کو اللہ تعالیٰ صحت سے رکھے. اس کے باوجود بھی صحت ادھر ادھر ہو سکتی ہے. ہونے کی صورت میں بلتستان کے نواح میں، گلگت بلتستان کے نواح میں اگر آپ بستے ہیں، سیدھا یہاں آ جائیں.
बगैर किसी एक रुपये खर्चे के छोटे ऑपरेशन से लेकर बड़े ऑपरेशन तक, छोटी बीमारी से लेकर बहुत बड़ी बीमारी तक सबका इलाज फ्री, कंप्लीट फ्री में होता है। मुझे एहसान दानिश को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह किसी और पिकनिक स्पॉट से, किसी और स्पॉट से हमारी मुलाकात फिर होगी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।